वसुद्दिनास्य कार्यक्रम नमामि कल्पंगजं भगनीश्वर स्वाहा। आसनं पावनं जागरणं दुरिष्टपन्खगारी ववर्जत जागरणं धीम नास्ति प्रथम पुरुदी निवारणं स्वाहा। स्वतस्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। तुविकं शरणीयं तुविकं वरणीयं तुविकं जगत्कारणं विश्वम्। Oh Muslims, if you want to go in paradise of God, come home to Abdullah and meet Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I say into Almighty God, the far Khalid Muhammad. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کیجئے۔ کوٹی کوٹی بڑا بڑا مستق شکل پر جا جنم اے دین بندھو دھیانتی ابھینندنم شبھ سواگتم آتما نرملا دھرمدھوتی کندم کنچنم چندر مکھڑت ناری مڑیما نکنیم پتپنگجم شرمنوہر شیتلم سبھی موہنی پریے درشنم۔ بولیے نا دانی برہما دیر کرونا ابھی پرشو ستم تیرتھ روپم سورگ سمت نگر ابھی پاونم پن ورد شوبھیم اور آر چوتی جنم استلم جنم تتھی ددش ربیع الاولم شبھ منگلم۔ پراتبھات متلوکی پر آتواتی سندرم آمینہ دی پاونی جننی یہوش بھاتیم پتر عبداللہ جن پر آتماہ پادویم چتر بھستی دیقو فاروقو علیو حیدر۔ بولے فاطمہ پریے درشنی حسنین ستی کتمبکم کرم کے سرب کا جو مالک ہے ہم سب کا۔ بولے نا سبحان اللہ۔ جس نے ہمیں اور آپ کو اس سنسار میں پیدا فرمایا، ہماری اور آپ کی سنسار میں تخلیق فرمائی، ہمیں اور آپ کو اس سنسار میں بھیجا تو دنیا کی سب سے اچھی مخلوق بنا کے ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں پیدا فرمایا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ دنیا میں 18,000 مخلوق ہے، لیکن ان 18,000 مخلوق میں سب سے بہترین پیداوار اگر کسی کو رب نے بنایا تو انسان کو بنایا۔ اتنی آواز ہے، اتنی آواز ہے۔ اگر زندہ دل ہے تو محبت سے بولیں گے، ہم سے بہتر دنیا کی کوئی مخلوق نہیں، ہم سے اچھی دنیا کی کوئی پیداوار نہیں، ہم سے بہتر دنیا کی کوئی پیداوار نہیں۔ ہمارے سر پر رب نے کرمنا بنی آدم کا تاج رکھا، کہتے سبحان اللہ۔ اور ہماری رہبری کے لیے رب نے ایک ایسا نبی عطا فرمایا، ہماری ہدایت کے لیے، ہماری فلاح و بہبودی کے لیے رب نے ایک ایسا نبی دیا، ایک ایسا رسول دیا
जिस रसूल की जिंदगी देखो जिंदगी का जवाब नहीं, जिस रसूल का बचपना देखो बचपने का जवाब नहीं, जिस रसूल की 63 साला जिंदगी देखो 63 साला जिंदगी का कोई जवाब नहीं। और मुझे कहने की इजाजत दो, रब ने कैसा रसूल दिया, जिस रसूल की हथेली देखो तो हथेली का जवाब नहीं, जिस रसूल की पेशवानी देखो पेशवानी का जवाब नहीं, जिस रसूल की नैनों को देखो नैनों का जवाब नहीं, जिस रसूल के सीने को देखो सीने का जवाब नहीं, जिस रसूल के मदीने पे देखो मदीने का जवाब नहीं। और मुझे कहने की इजाजत दो, एक ऐसा रसूल दिया जिस रसूल का दंदान देखो दंदान का जवाब नहीं। और कहने की इजाजत दो, एक ऐसा रसूल दिया जिस रसूल का खानदान देखो खानदान का जवाब नहीं। और मोहब्बत की बोली बोलो, रब ने एक ऐसा रसूल दिया जिनका जलवा देखो तो जलवे का जवाब नहीं, जिनका तलवा देखो तलवे का नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, अस्मते वालिदैन कॉन्फ्रेंस और उलमाए अहले सुन्नत। अब यहाँ आने के बाद एक मंत्र का टुकड़ा आपके सामने पेश करता हूँ और मैं उससे पूछता हूँ, न उठे पैजामे वाले से पूछता हूँ, न खुटे खुले बटन वाले से पूछता हूँ, बल्कि मैं उनसे पूछता हूँ जो इधर का नहीं है इधर का है। हमने कहा महाराज एक ऐसा रसूल दो जिसका कोई जवाब नहीं, हमें एक रसूल चाहिए, हमें एक महबूब चाहिए जिस महबूब की बारगाह में अपना जाए तो अपने को सीने से लगाए, बेगाना जाए तो बेगाने के सीने से लगाए। एक महबूब हमें चाहिए, ऐसा महबूब जिस महबूब की बारगाह में अगर दुश्मन जाए तो दुश्मन से भी प्यार करे, अगर दोस्त जाए तो दोस्त को भी गले से लगाए। कहा महबूब चाहिए, हमने कहा महाराज महबूब तो ऐसा महबूब जिनकी बारगाह में गोरा भी जाए तो बराबर, काला भी जाए तो बराबर, अदना भी जाए तो बराबर, आला भी जाए तो बराबर। उस रसूल की हमें तलाश है, एक महबूब चाहिए। कहा महबूब चाहते हो? अयोध्या में बैठा एक पंडित है, एक महबूब दे रहा है। दोनों हाथ उठा के बोले जिंदाबाद जिंदाबाद। अभी आप बेदार नहीं हो पाए, मुकम्मल बेदार हो जाइए। और नामे मोहम्मद जग जग छाए। जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत उम्दा। एक उस महबूब की हमें तलाश, जहां ना कोई काला रहे ना गोरा, ना नीच रहे ना ऊंच, सब बराबर खड़े हो जाएं। किसी की आत्मा, किसी की हृदय, किसी के दिल में कोई कीना ना रहे, ऐसे आशिक हो जाए सबका सीना मदीना हो जाए। कहते हैं लोगों, उस सुंदर और सुंदरता के मालिक का नाम है मोहम्मद, जिनके हुस्न का दुनिया में कोई जवाब नहीं। सुंदर में हो हर तो देना पाए तो। कहते हैं उनकी सुंदरता का वो आलम, न आने वालों में उनका जवाब, न सामने वालों में उनका जवाब, न जाने वालों में उनका जवाब। हमने कहा महाराज गणेशयम धर्मम शीशमनम पर्वतम धर्मम शीशमनम गंगा जलम शरणम पौतम गौरानम स्वाहा। हमने कहा महाराज जो महबूब तूने पेश किया वो महबूब क्या गणेश की तरह है? वो महबूब क्या हाथी की तरह है?
کہاں کہاں گणیش کہاں محبوب کا جلوہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ہم نے کہا مہاراج پروتم جرنم شیشم نم وہ محبوب کیا پروت کی طرح ہے پہاڑ کی طرح ہے کہاں کہاں پہاڑ کہاں محبوب کا تلوار یہ کوئی مقابلہ ہے ہم نے کہا مہاراج گنگا شرن پوتم گورانم سواہا وہ محبوب کیا گنگا کے پوتر دھار کی طرح ہے کہاں کہاں گنگا کے دھار کہاں مدینے کے تاجدار سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ کے بولے سبحان اللہ کہاں پانی کہاں ان کا جلوہ یہ کوئی مقابلہ ہے ہم نے کہا یہ ہندوستان ہے بغیر دلیل کے کوئی مانتا نہیں ہمیں دلیل چاہیے ہمیں نظیریں چاہیے ہمیں مثالیں چاہیے ہمیں ثبوت چاہیے کہاں دلیل چاہتے ہو اٹھاؤ دلیل دیکھو یہ پیڑ ہے یہ ان کی طرح کیا ہو گئے پیڑ اپنی جگہ لہر رہے تھے محبوب کی نظر پڑی پیڑ اکھڑ گئے چھوٹا ہوا نبی کے قدموں میں آئے قدموں کا بوسہ دیے مصطفیٰ نے اشارہ فرمایا پھر اپنی جگہ جا کے لگ گئے یہی سے بات سمجھ میں آ گئی جو پیڑوں کو وجود دیتا ہے اسے خدا کہتے ہیں جو قدموں پہ بنا لیتا ہے اسے محبوب کا مصطفیٰ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عظمت والدین کانفرنس عظمت مصطفیٰ ہم نے کہا مہاراج پروتم جرنم شیشم نم وہ محبوب کیا پروت کی طرح پہاڑ کی طرح ہے کہا پروت ان کی طرح کیا ہوگا آج بڑی لوگ گھوم رہے ہیں جو کہتے ہیں وہ ہماری طرح ہے واٹ از فار آپ محمد کیا پاور ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے کہا مہاراج اپنی طرح کہنے والوں وہ کسی کی طرح نہیں جی بولیے نا جملہ سمجھ میں آ رہا ہے وہ کسی کی طرح نہیں ہم نے کہا کیسے کہا یاد کرو جب ابو جہل ان کے سامنے آیا تھا تو انہی پروتوں سے چن چن کے اپنی مٹھیوں میں لایا تھا بولو نا انہی پروتوں میں سے چن چن کے مٹھیوں میں لایا تھا آج کے سامنے کھڑا ہو گیا کہنے لگا محمد بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے میرے آقا نے فرمایا اے ابو جہل یہ مجھ سے کیوں پوچھتے ہو کہ میری مٹھی میں کیا ہے تیری مٹھی میں جو بند ہے اسی سے پوچھ لو میں کون ہوں ابو جہل ہنسنے لگا میرے آقا نے فرمایا اے ابو جہل کیوں ہنس رہے ہو ابو جہل کہتا میں جیت گیا آقا نے ارشاد فرمایا کیسے کہا پہلا سوال آسان تھا وہاں آپ کے بولنے کی بات تھی اور ابھی جو آپ نے بولا ہے تو وہ کیا بولے گی جس میں نہ زبان ہے جس میں نہ جان ہے میرے آقا نے فرمایا ابو جہل بہت اچھے واہ تیری مٹھی میں جو بند ہے وہی بتائے گی میں کون ہوں اور حضرات اس نے تو مٹھی میں چھپا کے لایا تھا اگر ابو جہل دل میں چھپا کے لاتا تو مصطفیٰ بتا دیتے تیرے دل میں کیا حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اللہ ان کی قبر پہ رحمتوں کی برسات کرے سبحان اللہ ان کا صدقہ ہم سبوں کو خیرات کرے ان کی بارگاہ میں ایک بڑھیا آئی کہنے لگی سرکار پوری زندگی گزر گئی غریبی نے کبھی دامن نہیں چھوڑا جو آپ کی خدمت میں کچھ پیش کیا جائے ایک مرغی کا انڈا ہے اسے آپ قبول کر لیجئے اللہ کا ولی یہ نہیں دیکھتا ہے کہ کیا ہے یہ دیکھتا ہے کہ دینے والے کا دل کیسا ہے آپ نے وہ انڈا لے لیا اور لینے کے بعد 3 مرتبہ اس انڈے پہ بسم اللہ بولیے نا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد پورا مجمع
तीन मरतबा सूरह इखलास पढ़ी और अंडे पे फूंक मारी तो अंडा सफा हो गया। हजरात, बुढ़िया की नजर तो ठीक थी लेकिन दिल खराब हो गया। काश हजरत अंडा वापस कर देते, मेरी गरीबी दूर हो जाती। अल्लाह का वली ये नहीं देखता बुढ़िया के दिल में क्या पनप रहा है, बुढ़िया के दिल में क्या ख्याल आ रहा है। बुढ़िया सोच रही अंडा वापस हो जाता, गरीबी दूर हो जाती। दिल्ली वाले की नजर सीधे बुढ़िया के दिल पे। बोला ना। उनकी दो आंखें नहीं है, अल्लाह वाले चार आंखें रखते हैं। दो से जाहिर देखता है, दो से बातिन देखता है। दिल्ली वाले की नजर सीधे बुढ़िया के दिल पर। दिल्ली के दिलदार ने बुढ़िया के दिल को पढ़ लिया। तो जब दिल्ली के दिलदार का ये आलम है तो मदीने के ताजदार का आलम क्या होगा। जब उनके कदम भर देते हैं सहारा ज़माना की छोड़, मोहताज का जब ये आलम है मुख्तार का आलम क्या हो। जिंदाबाद। अंडा सोना हो गया, बुढ़िया की नीयत खराब हो गई। काश अंडा वापस हो जाता, गरीबी दूर हो जाती। नहीं मिला, जाने लगी। कुछ दूर गई, आपने फरमाया माँ तूने जो तोहफा लाया था ना वो मुर्गी का अंडा था। मेरे हाथ में जो तोहफा है वो सोने का तोहफा है, मेरा तोहफा कबूल कर लो। बुढ़िया आंचल फैलाती है, सोने का अंडा लेती है, वापस जाने लगती है। कुछ दूर जाती है, फिर पलट के आती है। कहती है सरकार अंडा तो वापस कर दिया, जरा वो दुआ बता दीजिए जो पढ़ के फूका, ताकि बार बार यहाँ आना ना पड़े, घर ही बैठे काम चल जाए। आपने फरमाया माँ मेरी तरफ से इजाजत है। घर आई, बूढ़े शोहर को बोली मोहल्ले में निकल जा, अंडा ढूंढ के ले आ। बूढ़ा शोहर पूरा मोहल्ला घूमता है, उधार में 24 अंडे मिलते हैं। 2400 अंडे सजा के रख दिए जाते हैं, दोनों की डिप्टी लगती है। आधी रात तुम पढ़ के फूको, आधी रात में पढ़ के फूकती हो, तो शाम से लेकर 12 बजे रात तक बूढ़ा शोहर पढ़ के फूकता रहा। जितने हिलते दांत थे सब बाहर आ गए। मुंह में थूक नहीं, घर में थूकी थूक। अंडा पलट कर देखे लेकिन अंडे का कलर तक नहीं बदला। बुढ़िया बोली पता नहीं तुम कहाँ की चाय पिया होगा, मैं तो 12 बजे रात से सुबह तक बुढ़िया फूकती रही, अंडे का कलर तक चेंज नहीं हुआ। सुबह हुई, भागती हुई हजरत ख्वाजा बख्तियार काकी की बारगाह में जाती है और कहती है सरकार आपने फकत 3 मरतबा पढ़ के फूंक मार दी तो अंडा सोना हो गया, और यहाँ रात भर मियां बीवी फूकते घर थूका थूक हो गया, लेकिन अंडे का कलर तक नहीं बदला। एक भी हो गया होता तो मेरा काम चल जाता। मुस्कुरा अल्लाह के वली फरमाया माँ तेरी ज़बान और है वली की ज़बान और है। जिंदाबाद जिंदाबाद। अबू जहल पूछ, तेरी मुट्ठी में जो बंद है वही बताएगी मैं कौन हूँ। अबू जहल कहता है ऐ मेरी मुट्ठी में बंद बता दे ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है। अबू जहल कहता है ऐ मोहम्मद नहीं बोल रही है, मेरे आका ने फरमाया अबू जहल तुझसे नहीं बोलेगी, तेरी ज़बान और है, मोहम्मद की ज़बान और है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। मेरे आका ने इशारा फरमाया, उसी उंगली से इशारा फरमाया जिस उंगली के इशारे से पेड़ों को बुलाया था, उसी उंगली से इशारा फरमाया जिस उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़े किया था, उसी उंगली से इशारा फरमाया जिस उंगली के इशारे से सूरज को पलटाया था। मुस्तफा ने इशारा फरमाया अबू जहल का कब्जा टूटा, जो अंदर कंकरियां थी भोगने लगी, ज़बाने हाल से पुकार कर कहने लगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी या रसूल अल्लाह। अबू जहल माने या ना माने, कंकरी मान गई है अब अल्लाह के नबी है, अल्लाह के पैगंबर है, आप ही आमना के लाल है।
آپ ہی محبوب پروردگار. سبحان اللہ ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, علماء اہل سنت, عظمت والدین کانفرنس. ہم نے کہا مہاراج وہ پربت جو ان کے اشارے سے کلمہ پڑھے ان کی طرح کیا ہوگا؟ ہم نے کہا مہاراج پڑھنے والا کون ہے, پڑھانے والا کون ہے؟ کہا جو کلمہ پڑھے وہ مصطفیٰ کا دیوانہ ہے, جو پڑھائے وہ حسنین کا نانا ہے. ہم نے کہا مہاراج پربتم جنم شیشم وہ محبوب کا پربت کی طرح ہے. کہا نہیں. ہم نے کہا مہاراج گنیشیم جنم شیشم وہ محبوب کا گنیش کی طرح ہے. کہا نہیں. ہم نے کہا مہاراج گنگا جلم شرنم پردم گودانم سواہا وہ محبوب کا گنگا کے پوتر دھار کی طرح ہے. ہم نے کہا نہیں. کہا وہ کس کی طرح ہے؟ بولیے نا, کس کی طرح ہے؟ کہا وہ کسی کی طرح نہیں. ہم نے کہا کیسے؟ کہا پنڈت شری بیاس جی کہتا ہے یہ گنورم گرودیوم برلم مہاتارم وشنم اوتارم سبھاسر سرم گرودیوم مہاکال یشودانم برم مہا گرودیوم جپے نام محمد لا الہ پورا مجموع لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اوتار نم سبھا ستو سرم گرودیوم مہاکال ہری اوم مہا. اور سمجھ میں آ رہا ہے کہ کل سمجھ رہا ہے؟ ہاتھ اٹھا کہہ دیجئے یا رسول اللہ. بیدار ہیں آپ لوگ؟ طبیعت لگ رہی ہے؟ بولیں, ختم کریں, بولیں. پنڈت شری بیاس جی کہتا ہے یکمبرم گرودیوم ورلم مہاکالم وشنم اوتارنم سبھاستو سنم گرودیوم مہاکال یشودانم برم مہا گرودیوم جپے نام محمد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اوتارنم سبھاستو سنم گرودیوم مہاکال ہری اوم مہا. پنڈت شری بیاس جی کہتا ہے اس پرتھوی پر بڑے بڑے بلوان آئے, اس پرتھوی پر بڑے بڑے بہادر آئے, اس پرتھوی پر بڑے بڑے پاورفل انسان آئے. ہم نے کہا مہاراج پاورفل انسان کون ہے؟ کہا جس کے پاس جنتا کی طاقت ہے وہ پاورفل ہے, جس کے پاس دیانتا ہے وہ پاورفل ہے, جس کے پاس ہتھیار ہے وہ پاورفل ہے. ہم نے کہا کیسے؟ کہا یاد کرو راجا جنک نے اعلان کیا تھا اے دنیا کے بہادروں میری بیٹی سیتا سے شادی کرنا چاہتے ہو تو میرے پاس برہما وشنو کا دھنس ہے, جو اسے توڑے گا وہی میری بیٹی سیتا سے شادی رچائے گا. ہمارے ہندو بھائی لوگ بیٹھے ہوئے توجہ کریں گے. جو اس دھنس کو توڑ دے گا وہی سیتا کی مانگ میں سندور ڈالے گا. بڑے بڑے پہلوان آئے, دھنس کو اٹھایا, توڑنا چاہا توڑ نہ سکے. بڑے بڑے بہادر آئے, توڑنا چاہا توڑ نہ سکے. بڑے بڑے پہلوان آئے, دھنس کو چاہا توڑ دو لیکن کسی میں شکتی نہیں کہ دھنس کو توڑ دے, دھنس کو توڑ دے. بڑے بڑے پہلوان آئے, دھنس کو توڑنا چاہا لیکن کسی میں طاقت نہیں کہ دھنس کو توڑ دے. برہما وشنو کے دھنس سے دھنس کو کسی نے توڑ نہ سکا. اتنے میں رام چندر جی آئے, دھنس کو اٹھایا, اٹھانے کے بعد اسے توڑ دیا. دنیا پکار اٹھی بلوتم مہا. اگر سنسار میں کوئی بلوان ہے تو رام چندر جی ہے, لیکن اسی رام چندر جی کے بھائی لکھمن کو لنکا کی یدھ میں جب راون نے تیر چلایا تھا تو لکھمن کے بازو میں لگا, لکھمن زمین پہ گرے, اس کی جان خطرے میں آ گئی. رام چندر جی پکار اٹھے اے دنیا کے بہادروں, دنیا کے شکتیشالی انسانوں, آؤ میرے پاس آؤ, لکھمن کی جان بچا لو. بڑے بڑے بہادر آئے, کہا لکھمن کی جان کو بچا لے, کسی کی شکتی نہ ہوگی. بڑے بڑے پاورفل انسان آئے, لکھمن کی جان کو بچائے لیکن کسی میں طاقت نہ ہوگی. بڑے بڑے پاورفل انسان آئے, لکھمن کی جان کو بچاؤ لیکن کسی میں شکتی نہیں کہ لکھمن کی جان کو بچا لے. اتنے میں بجرنگ بلی ہنومان آئے, کہا مہاراج میں
आपका भगत हूँ, आपका चाहने वाला हूँ, आपका मैं मानने वाला हूँ, आपका मैं शीश हूँ, आपका मैं भगत हूँ। आप आज्ञा करो, आपकी आज्ञा का पालन किया जाएगा। आप हुक्म करो, आपके हुक्म की तकमील की जाएगी। आप हुक्म फरमाओ, आप तो कहोगे किया जाएगा। कहा लंका जा, वहां से सती मुनि बूटी उठा के ले आ। बजरंग बली हनुमान गया, हाथों में पूरा पहाड़ उठा के ले आया। लोगों ने देखा, कहा बलवंत महा, अगर संसार में कोई बलवान है तो बजरंग बली हनुमान है। लेकिन तवज्जो करो, पंडित श्री व्यास जी कहता है, दुनिया वालों, इस संसार में किसी ने धनुष को तोड़ा तो बलवान हुआ, किसी ने पहाड़ उठा लाया तो बलवान हुआ। लेकिन क्या करो, इसी संसार में जितने बलवान आए, अपनी शक्ति, अपना पावर इसी पृथ्वी पे दिखाया। बड़े बड़े पावरफुल इंसान आए, चला है पृथ्वी पर, हुकूमत किया पृथ्वी पे, चला है पृथ्वी पे, शक्ति दिखाया पृथ्वी पे, चला है पृथ्वी पे, ताकत आजमाया पृथ्वी पे, चला है पृथ्वी पे, अपनी शक्ति आजमाया पृथ्वी पे। दुनिया में जितने बलवान आए, इस पृथ्वी पे चला, हुकूमत किया पृथ्वी पे, हुकूमत किया जमीन पे, हुकूमत किया इसी जमीन पे। लेकिन पंडित श्री व्यास जी कहता है, इसी पृथ्वी पर एक ऐसा बालक आया जो पृथ्वी पे चला, हुकूमत किया आसमान पे, जो चला है पृथ्वी पर, ताकत आजमाया आसमान पे, चला है पृथ्वी पर, आसमान पे। पंडित श्री व्यास जी कहता है, इस पृथ्वी पर एक ऐसा बालक आया जो चला है पृथ्वी पर, और उन्होंने उठाया तो आकाश का चंद्रमा तोड़ डाला। पता चला इस पृथ्वी पर कोई बलवान है, उसका नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह। अरे बाबा बाबा, जिंदाबाद जिंदाबाद, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, मसलके आला हजरत और उलमाए अहले सुन्नत अल्लामा अलाउद्दीन चतुर्वेदी। उनकी तरह कोई नहीं। हमने कहा महाराज कैसे? हमने कहा कैसे? कहा उनकी तरह कोई हो भी कैसे सकता है? बोला ना सर, ये जमीन है तो उन्हीं के लिए है, ये आसमान है तो उन्हीं के लिए। हमने कहा दलील चाहिए, कहा उठाओ तुलसीदास, तुलसीदास की किताब संग्राम पुराण स्कंद नंबर 12 कांड नंबर 6। तुलसीदास कहता है, चूम के बोल दे सुभान अल्लाह। अरे हर महतन रूप कुछ न हो मत शकुल जगमा है। जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत अच्छे। वाह। तुलसीदास कहता है, कोई उनकी तरह कैसे हो सकता है? अगर वो ना आते तो जमीन ना होती, अगर वो ना आते तो आसमान ना होता, अगर वो ना आते तो चंद्रमा ना होता, अगर वो ना आते तो सूर्य ना होता, अगर वो ना आते दरिया ना होता, अगर वो ना होते दरिया की रवानी ना होती, अगर वो ना होते जमीन की बस्ती ना होती, अगर ना होते, अगर वो ना होते आसमान की बुलंदी ना होती, अगर वो ना होते दुनिया में कुछ ना होता। जमीनों समा तुम्हारे लिए, नकीनो नका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, जहन में ज़बा तुम्हारे लिए, दिलों में हिजा तुम्हारे लिए, और या रसूल अल्लाह हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे। जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उनकी तरह कोई हो भी कैसे सकता है? कोई उनकी तरह आया ही नहीं, और आता भी कैसे? अल्लाह ने कोई किसी को बनाया ही नहीं। बेशक अरे झुमके बोलो ना, आता भी कैसे? अल्लाह ने किसी को बनाया ही नहीं, और जब बनाया ही नहीं तो तुलसीदास कहता है